बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल रूहानी दुनिया फ़न9 की जानिब से तमाम प्यारे देखने वालों, सुनने वालों और चैनल में नए आने वालों प्यारे बहन भाइयों और दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम कहते हैं। दोस्तों, आज हम आपको इस्माए बारी ताला या मालिकू के ख़ास और फ़वाइद के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अल्लाह के जो नाम हैं, एक एक नाम की इतनी ख्वाहिश, फ़ज़ाइल और इतनी बरक़ात और इतने फ़ायदे हैं कि जो बयान नहीं किए जा सकते। फिर भी मुख्तसर जो फ़ायदे हैं उसके बारे में आपको बताएंगे, जिसकी आज हर इंसान को ज़रूरत है। तो दोस्तों, इस्माए बारी ताला या मालिकू के चंद ख़ास और फ़वाइद के बारे में आपको बताएंगे और इंशाअल्लाह ताला जो भी बहन भाई हमारे बताए हुए तरीके पर अमल करेगा तो ज़रूर फैज़याब होगा, ज़रूर फ़ायदा हासिल करेगा। बस दोस्तों, यकीन कामिल के साथ आपने जो भी अमल वजीफ़ा करें, यकीन कामिल के साथ और अल्लाह पर भरोसा रखते हुए अमल वजीफ़ा करें। अल्लाह पाक आपको ज़रूर कामयाबी अता फरमाएंगे। तो दोस्तों, आते हैं अपने अभी असल मौजू की तरफ के इस्माए बारी ताला या मालिकू के जो फ़ायदे हैं क्या क्या हैं उसके बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, इसका पहला फ़ायदा नंबर 1 कि जो भी कैदी हो या वो किसी भी झूठे मुकदमे में फंस गया हो, उस पर मुकदमा हो गया हो, तो आप चाहते हैं कि वो फ़ौरी तौर पर जो है ना बरी हो जाए और उसकी रिहाई हो जाए। तो उसके लिए दोस्तों ये तरीक़ाकार करना है कि जो मुल्ज़म है, जिस पर जो इल्ज़ाम है किसी चीज़ का, केस वग़ैरह है, तो अगर वो ये पढ़े तो ज़्यादा बेहतर है। अगर उसके कोई करीबी रिश्तेदार पढ़ लें तो भी फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। तो उसका ये तरीक़ा है कि अगर वो ख़ुद पढ़े तो इसी तरीके से पढ़ना है, अगर कोई दूसरा पढ़े तब भी इसी तरीके से पढ़ना है। फ़र्क ये है कि जब दुआ करनी है, अगर उसका कोई करीबी रिश्तेदार पढ़ता है तो दुआ में उस मुल्ज़म का नाम जिस पर इल्ज़ाम है, जो नाहक जो है ना किसी इल्ज़ाम में फंस चुका है, तो उसका नाम और उसकी वालिदा का नाम लेकर दुआ करनी है उसके हक़ में। और अगर ख़ुद करता है तो भी ये तरीका है कि सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ना है। जो भी दुरूद शरीफ याद हो वो पढ़ना है 9 मरतबा और उसके बाद इस्माए बारी ताला या मालिकू या मालिकू या मालिकू इसको 100 मरतबा पढ़ना है। और 100 मरतबा पढ़ के फिर दुरूद शरीफ फिर अपने लिए दुआ करनी है कि मेरे परवरदिगार, मुझ पर ये जो नाजायज़ किस्म का जो है ना झूठा मुकदमा है, इससे मेरे को बरी फरमा दे। तो इस तरीके से दुआ करके फिर दुरूद शरीफ लास्ट में 9 मरतबा पढ़ लेना है। इसको रात को रोज़ाना इशा की नमाज के बाद पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला फ़ौरी तौर पर अल्लाह पाक इंशाअल्लाह ताला मदद फरमाएंगे और वो जो है ना उस इल्ज़ाम से बरी हो जाएगा। दूसरा ये फ़ायदा है, किसी को भी कोई बीमारी हो, कोई मसला हो, बुखार हो, सर दर्द हो, ब्लड प्रेशर हो, शुगर, किसी किस्म का भी कोई ऐसी मसला हो, कोई बीमारी हो, तो उसके लिए भी इस्माए बारी ताला या मालिकू या मालिकू या मालिकू इसको 21 मरतबा पढ़ कर जो है सुबह और शाम 2 टाइम दम करना है। छोटी मोटी बीमारी हो तो फ़ौरी तौर पर यह है कि दिन में अल्लाह पाक शिफा याब कर देंगे। अगर कोई पुरानी और पेचीदा बीमारी हो तो उसके लिए 7 दिन इसी तरीके से ये अमल जारी रखना है। अल्लाह पाक इंशाअल्लाह यकीनी शिफा याबी अता फरमाएंगे। दोस्तों, अगला फ़ायदा इसको आपको बताते हैं कि कोई आपका दुश्मन हो या कोई बदख़ुओ हो जो आपकी बुराइयां दूसरों के सामने पेश करता हो, चाहे वो बहू है, चाहे वो शोहर है, चाहे वो बीवी है, चाहे वो ससुर है, ससुराल में है, नंद है। तो दोस्तों, कोई भी ऐसा है या इसके अलावा कोई ऐसा मुखालिफ है जो आपकी बुराइयां जो है ना दूसरों के आगे बयान करता हो, तो आप चाहते हैं कि उसकी ज़बान बंद हो जाए,
تو اس کے لیے یہ طریقہ کار ہے کہ آپ نے آنکھیں بند کر کے اس جو بھی ہیں جو آپ کی بدخوائیاں کرتے ہیں اس کا آپ نے خیال اور تصور کر لینا ہے، اور خیال تصور کر کے آپ نے اسماء باری تعالیٰ یا مالکو یا مالکو یا مالکو اس کو آپ نے 50 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو آپ کی بدخوائی کرتے ہوں ان تمام کا آپ نے خیال اور تصور کر کے اس پر آپ نے دم کرنا ہے، پھونک مارنی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ دن میں یہ آپ ایک ٹائم یہ عمل جاری رکھیں، چند دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کی بدخوائی نہیں کریں گے اور آپ کے خلاف اس کا منہ اور زبان جو ہے وہ بند ہو جائے گی، اور اس کی کوئی اتنی جرأت نہیں ہوگی کہ آپ کے خلاف کہیں بھی کوئی بات کر سکے، آپ کی برائی کہیں کرے یا آپ کے خلاف کوئی بات کرے، اتنی جرأت انشاءاللہ تعالیٰ اس میں نہیں رہے گی اللہ پاک کے اس اسم مبارک کی برکت سے۔ تو دوستو اس کا بڑا فائدہ جو ہے میں آپ کو بتانے لگا ہوں دست غیب کے بارے میں، کہ اگر آپ کو روپیہ پیسہ کی تنگی ہے، روپے اور اتنے آپ کے وسائل نہیں ہیں جتنے آپ کے اخراجات ہیں، یا بے روزگاری ہے، کام وغیرہ نہیں ملتا، یا آمدن ہوتی ہے لیکن اس میں برکت نہیں ہوتی، اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ہم پر رحمت اور برکت نازل فرمائے اور ہمارے روزی روٹی میں کبھی بھی کمی نہیں آئے، تو اس کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں یہ طریقہ آپ ضرور کرنا، انشاءاللہ دست غیب آپ کے لیے جاری ہو جائے گا، اور حیران کن طریقوں سے روپیہ پیسہ آپ کے پاس آئے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے اور بہت جلد امیر کبیر بن جائیں گے۔ تو اس کا یہ طریقہ کار ہے دوستوں کہ اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھنا ہے 19 مرتبہ، اس میں آپ کو درود شریف ابراہیمی پڑھنا ہے 19 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اسماء باری تعالیٰ یا مالکو یا مالکو یا مالکو اس کو آپ نے 300 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 300 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے اور اللہ کی بارگاہ میں درخواست پیش کرنی ہے کہ اے میرے پاک پروردگار، ہمیں روپیہ پیسہ کی انتہائی سخت ضرورت ہے، اور ایسا سبب اور ذریعہ پیدا فرما دے کہ ہماری جو مالی مشکلات ہیں وہ دور ہو جائے، اور ہم پر اپنی برکتیں اور رحمتیں نازل فرما دے، اور ہماری غیبی مدد فرما دے کہ تو اس پر قدرت رکھتا ہے۔ تو اس طریقے سے دعا کر کے پھر آپ نے آخر میں پھر آپ نے درود شریف 19 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ تو یہ عمل آپ نے جمعرات والے دن صبح فجر کی نماز کے بعد سے شروع کرنا ہے، اور اس کو آپ نے 5 وقت کی نماز کے بعد آپ نے یہ عمل جاری رکھنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ چند دنوں میں دست غیب جاری ہو جائے گا اور آپ کو غیبی طور پر روپیہ پیسہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ اس کا اثر 3 سے 7 دنوں میں ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک آپ کی تمام مشکلیں آسان فرمائے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریے گا، چینل پر نیو ہے تو چینل سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیں تاکہ اس قسم کی جو ویڈیوز ہو اس کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔